अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आज मुबारक के साथ दो मौजू। आज पहला तो ये है जनाब कि कल एक पुलिस ऑफिसर से मुलाकात हुई जो पाकिस्तान से तशरीफ़ लाए थे, तो इकट्ठे कॉफ़ी पी, तो कुछ इस पे बातचीत करेंगे। कुछ दूसरे हिस्से में जो बड़ा अहम है वो ये है कि लोग कोई मसला बन जाता है, कोई ऐसी प्रॉब्लम हो जाती है, तो बजाय अपने घर के उसको हल करने के लोगों के साथ मिल जाते हैं, लोगों के साथ जाके उस पर ऐसे ऐसे काम शुरू कर देते हैं जो मुनासिब नहीं, चाहे वो मजहबी लिहाज से हो, चाहे वो घरेलू लिहाज से हो। लेकिन पहले ये बताते हैं कि कल वो जो दोस्त आए तो मेरी उनसे बातचीत हुई, वो वहाँ पे ऑफिसर हैं, तो मैंने उनसे पूछा कि क्या वजह है कि पाकिस्तान की हालत क्यों नहीं ठीक हो रही, क्या वजह है। तो उन्होंने कहा जनाब पाकिस्तान की हालत ठीक ना होने की सबसे बड़ी वजह ये है कि वहाँ पे हर बंदे की ये सोच है कि जिस तरह ये चल रहा है चलने दे मुल्क को, कोई पाकिस्तान को ठीक नहीं करना चाहता। और जहाँ तक उन्होंने बताया कि सियासी जमातें हैं या मजहबी जमातें हैं, तो वो भी इसमें कोई ख़ास दिलचस्पी नहीं लेती कि किसी तरह इस मुल्क को ठीक किया जाए। उसकी वजह ये है कि जिसके पास तो दौलत है, जिसके पास पैसा है, वो पाकिस्तान जैसे मुल्क में एक अच्छी ज़िंदगी और याशी की ज़िंदगी गुजार सकता है। फिर उनसे बातचीत हुई कि गुर्बत क्यों नहीं ख़त्म हो रही, तो उन्होंने कहा कि गरीब के पास तो पैसा जाता ही नहीं है, अमीरों के पास ही पैसा रहता है। अमीर जिस तरह मर्जी चाहे वो उस कानून को चलाएं, सिस्टम को चलाएं। और इन लोगों ने अगर तरक्की की है तो यहाँ पे कवानीन है। यूरोप का मैं दौरा कर रहा हूँ, तो यहाँ जो चीज़ें मैंने देखी है कि आप लोग एक लिमिट के अंदर एक सिस्टम के तहत अपना ज़िंदगी गुजार रहे। अगर बुराई की बात की जाए तो उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तान में पहले तो ये था कि गुनाह करने के लिए मखसूस जगह थी, वहाँ जाना पड़ता था। अब हुआ ये है कि हर मोहल्ले, हर गली, हर एरिए में इस तरह के काम हो रहे हैं जो गैर इस्लामी हैं। और वहाँ पे आप अगर कोई भी जो लड़कियां हैं, औरतें हैं, आहिस्ता आहिस्ता सड़कों पे भी आ रही हैं। वहाँ से पुलिस का भी सिलसिला चल रहा है, पुलिस को भी रिश्वत दी जाती है, पुलिस वहाँ से मंथली लेती है और उनको ये काम करने देती है। जहाँ तक गवर्नमेंट इमरान खान की बात है तो उनके बस में नहीं है, क्योंकि एक बंदा कभी भी किसी चीज़ को ठीक नहीं कर सकता। और वहाँ ये भी है कि जो टीम है वहाँ पे इमरान खान की, वो पिछले कई सालों से पाकिस्तान को ठीक तो कर रही है मगर ठीक नहीं कर पाई, क्योंकि वो सिर्फ अपने आप को ठीक करती है। ये कुछ चीज़ें उन्होंने बताई, कुछ मैं आपको बता रहा हूँ। इसके अलावा महंगाई की अगर बात की जाए तो वहाँ पे जब महंगाई होती है, कोई चीज़ महंगी होती है, तो लोगों की इनकम कम है, उसकी वजह से क्राइम बढ़ रहे हैं। लोग जो है वो सड़कों पे आके लूटमार करते हैं, मोबाइल छीन लेते हैं, लोगों की ख्वाहिशें बढ़ती जा रही है। ज़रूरियात ज़िंदगी जो है वो जिस तनख्वाह से जो सैलरी मिलती है उससे चलती नहीं है, वो फिर 2 नंबर तरीके के साथ अपने सिस्टम को चलाना चाहती है। और इसी तरह जो सरकारी इदारे हैं, सरकारी ऑफिसर है जो बड़े बड़े हैं, वहाँ पे उनको ऐसी ऐसी अय्याशी के सामान मिलते हैं कि आप सोच नहीं सकते। कहते मैं मुख्तलिफ जगह पे गया और बड़े बड़े ऑफिसर थे और मैं हैरान था कि उनकी ज़िंदगी, उनके हालात, उनके बंगलात, उनका रहन सहन, नौकर चाकर, मैं खुद परेशान हुआ। एक पुलिस ऑफिसर बता रहा है कि उनकी हालत देख के मैं सोच भी नहीं सकता था कि ये भी पाकिस्तान है। इंग्लैंड में तो कहते हैं आप इसका तसव्वुर भी नहीं कर सकते जो ज़िंदगी वहाँ पे ऐसे बड़े लोगों की है। मकसद ये है कि अंग्रेज़ों की गुलामी से मुल्क को छुड़ाने के बाद हम ज़हनी तौर पे गुलाम कौम बन चुके हैं। अगर कवानीन की बात उनसे की तो उन्होंने कहा कि कवानीन पर अमल कैसे हो सकता है जब वहाँ पे इंसाफ के लिए मुश्किलात है, लोगों की ज़िंदगी गुजर जाती है, लोग जो है पूरी ज़िंदगी मुकदमात में अपनी जो है वो ख़राब कर देते हैं, दौलत ख़राब। इसी तरह मैं आपको बता देता हूँ कि ऐसे वाक़यात भी मेरे सामने आते हैं कि कोई झगड़ा है, अगर तो
کرائم کیا وہ بھی عذاب پڑ گیا، اگر کوئی زمین کا جھگڑا ہے وہ بھی مصیبت بن گیا۔ اس طرح وہاں پہ لوگ جو ہے وہ پریشان ہے، مشکلات کا شکار ہے۔ دوسری بات یہ کہ نفسہ نفسی کا عالم ہے، کسی کو کوئی دلچسپی دوسرے بندے سے نہیں ہے، جو بھی لوگ جس طرح دل چاہتا ہے اس طرح زندگی گزارتے ہیں۔ اگر ایک اور بات آپ کو میں بتاؤں کہ ہاسپٹل ہے، دوسری جگہ ہے، وہاں پہ بھی برائی بڑی تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے، اور لوگ اس چیز کا خیال ہی نہیں کرتے کہ یہ غلط کام ہے، کیونکہ جب معاشرے میں انہوں نے بتایا کہ 99% لوگ غلط کام کر رہے ہوں تو ایک بندہ وہاں پہ 1% لوگ کیسے اس کو ٹھیک کر سکتے ہیں۔ جب میں نے ان سے کہا کہ اچھے لوگ بھی وہاں پہ ہیں، یہ تو نہیں ہے، تو انہوں نے کہا کہ برائی نام ہے اور بہت کام ہے، وہ ملک کی حالت نہیں بدل سکتے۔ میں چاہتا تو تھا تو ان کے ساتھ پروگرام کروں، مگر کیونکہ ایک پولیس آفیسر ہے پھر وہ مناسب نہیں تھا، اس لیے میں نے کچھ باتیں آپ کو ان کی بتائی، کچھ اپنی بتائی۔ ناظرین، جہاں تک آپ دیکھیں پاکستان میں سیاسی صورتحال ہے، جب سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ صرف زبانی آ کے لوگوں کو تسلیاں دیتے ہیں، لوگ بیچارے ہیں وہ ایسے راستے پہ چل چکے ہیں کہ وہ عادی ہو چکے ہیں۔ یہی بات انہوں نے کہی کہ اب عادی ہو چکے ہیں وہ لوگ، وہاں پہ اگر کوئی بھی چیز دیکھتی ہے تو ان کو وہ کہتے ہیں یہ نارمل ہے، دائیں دیکھتے بائیں دیکھتے جہاں بھی دیکھتے ہیں تو اس کے بعد ان کے ذہن میں یہی آتا ہے کہ ہمیں اسی معاشرے میں اسی طرح چلنا پڑے گا، اور تبدیلی کے بقول ان کے دور دور تک کوئی اثرات نظر نہیں آتے۔ زبانی کلامی خالی پلاؤ تو روز پکتے ہیں وہاں پہ، مگر آپ کو کوئی چیز تبدیل ہوتی نظر نہیں آئے گی۔ یہ بہت بڑا ایک آپ کے لیے میں ایک سوچ کا مقام چھوڑ کے جا رہا ہوں، یہ بات ہے کہ ان کی بقول ایک پولیس آفیسر کی کہ دور دور تک کوئی تبدیلی نہیں۔ ایک طرف لوگ کہتے ہیں جی مایوسی گناہ ہے، مایوسی گناہ ہے، لیکن اپنے آپ کو چینج بھی تو کرنا چاہیے نا۔ صرف باتوں سے نہیں حالات ٹھیک ہوتے، نہ ملکوں کے ہوتے، نہ گھروں کے ہوتے، نہ کسی کے بھی ہوتے۔ کوئی بھی آپ نے چیز کرنی ہے تو اس پہ ایسے سسٹم کو چلانا پڑے گا۔ پھر قوانین کی اگر بات کی جائے تو پاکستان میں جب تک عدالتی سسٹم ٹھیک نہیں ہے، عدالتی نظام ٹھیک نہیں ہے، ایک بندے نے اگر چھوٹا سا کوئی ایسا کرائم کر دیا، چوری کر لی یا کچھ، وہ جیل میں پڑا رہے گا۔ جو بڑے بڑے چور ہیں ان کو لیے سیاست ہوگی، وہ میڈیا کو خریدے کہ وہ اگر غلط پیپر بھی عدالتوں میں دے دیتے ہیں تو عدالتیں کوئی ان کو سزا نہیں دیتی، کوئی کمزور غلط پیپر دے دے تو اس کے لیے عذاب بن جاتا ہے۔ تو یہ کافی مسائل وہاں پہ ہے، عدل کا دور دور تک کوئی نام و نشان نہیں وہاں پہ، صرف ان لوگوں کو سزا دی جاتی ہے جن کے پاس پیسے نہیں ہیں، جو اچھا وکیل نہیں کر سکتے، جو اچھا جج نہیں کر سکتے، اور بار بار ہمارے جج حضرات آ کے تسلی اپنے آپ کو اور قوم کو دیتے رہتے کہ جناب یہاں انصاف کا والا ہے، مگر نظر آپ کو کہیں نہیں آئے گا۔ توہین عدالت کی بات کر لے، کمزور آدمی کو بات کر دے، اس پہ توہین عدالت۔ دوسرا جی اس نے معافی مانگ لی، اس کو معاف کر دیں۔ طاقتور جو ہمیشہ وہاں پہ جیتتا ہے۔ اگر آپ انگلینڈ، جرمنی، یورپ، دوسرے ممالک کی بات کریں تو آپ کے علم میں ہے کہ کل بھی ایک خبر چل رہی تھی کہ آسٹریلیا سے ایک بندے کو جو بہت بڑا سٹار ہے ٹینس کا، اس کو انہوں نے انٹری نہیں دی کہ اس نے ویکسین نہیں لگوائی ہوئی تھی، اور وہ جناب علی جو بھی تھا انہوں نے کہا جو قوانین ہے اس کے مطابق ہی چلے گئے۔ ہوم منسٹر نے ایک ایسا فیصلہ کیا جس نے پوری دنیا کو سوچ میں ڈال دیا، مگر کیا یہی اگر پاکستان اس طرح جو شہرت والا بندہ یا سٹار جائے تو کیا پاکستان والے یہ جرت کر سکتے ہیں؟ کبھی بھی نہیں جرت کر سکتے، چاہے وہ کسی عام سے ملک کا ہو۔ اگر وہ کسی طاقتور ملک کا بھی ہوتا تو آسٹریلیا نے اس کو پھر بھی اجازت نہیں دی۔ یہ لوگ قوانین پر عمل کرتے ہیں اور قوانین پر عمل کروانا جانتے بھی ہیں۔ ایک اور بھی چیز ہے قوانین پر نہ عمل کرنے کی کہ آپ کی اپنی بہت کمزوریاں ہوتی ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ میرے جو غلط کام ہے وہ سامنے نہ آ جائے۔ یہ بھی ایک بڑا مسئلہ ہے، بہت بڑا پرابلم ہے۔ تو اس پہ جب تک آپ توجہ نہیں دیں گے، سب سے پہلے تو خود کو کلین نہیں رکھیں گے، صاف نہیں رکھیں گے، آپ کے اوپر کوئی سوال نہیں اٹھے گا، پھر آپ کسی کی مدد کر سکتے ہیں، کسی کے حق میں فیصلہ کر سکتے ہیں۔
बहरहाल काफ़ी लंबी उनसे गुफ्तगू हुई, लेकिन एंड यही था कि वहाँ पे जो लोग अमीर है वो नवाब हैं, जो गरीब है वो फकीर है, और दो कानून चल रहे हैं। इमरान खान बार बार आके कह रहा है कि एक ही कानून होगा, जुबानी तो रोज़ ही वो कह देता है, जुबानी तो रोज़ ही लोगों को तसल्ली दे के चला जाता है, मगर अभी तक बकौल उनके कि हम वहीं पे ही हैं और हालात ख़राब हुए हैं। बदकारी के अड्डे बेशुमार खुल चुके हैं, कॉलेज स्कूल की लड़कियां वहां जाती हैं, पैसे बनाती हैं, अयाशी की ज़िंदगी गुजारती है। बकौल उनके ये था कि एक दफ़ा जिस औरत ने इस तरह अपने आप को फरोख्त कर दिया या अपने आप को पेश कर दिया, वो एक बंदे के सामने जाए चाहे वो 100 के सामने जाए, उसको फिर कोई फर्क नहीं पड़ता। नाज़रीन, एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आज एक बड़ा अहम मसला है, उस पर बात करनी, आपने जाना कहीं, जुड़े रहे हमारे साथ। जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपकी खिदमत दोबारा। अच्छा, मसला ये है कि घरों में कोई प्रॉब्लम बन जाती है, अगर आप मजहबी तौर पर किसी जमात के साथ है, वहाँ भी कोई छोटी मोटी अगर प्रॉब्लम बन जाती है, तो अपने घर के मसले जो है हमें अपने घर में हल करने चाहिए। कुछ अर्सा से मैं देख रहा हूँ कि सोशल मीडिया पे ऐसी चीज़ें सामने आ रही हैं जो नामुनासिब है। अगर आप देखें कि एक घर में कुछ अफराद रह रहे हों, बहन भाई भी हों, तो उनमें भी कोई इख्तलाफ हो जाता है, और फिर वहाँ पे आप बातचीत के ज़रिए उससे मसले का हल निकाल सकते हैं। ये नहीं होता कि आप जाके लोगों के सामने बैठ जाएं और लोगों को अपने राम कहानी सुनानी शुरू कर दे, तो उससे आपके घर के मसले हल नहीं होंगे। एक तो मैं आपको ये तवज्जो दिलाना चाहता, जिस तरह आप अगर अहमदी हैं, आपको कोई परेशानी है, आपको कोई मसला है, तो आपका काम है कि वो भी अपना जो भी तरीक़ाकार है, जमात में रहते हुए जो जमात के कवानीन हैं, जो जमात के असूल हैं, जिस तरह उसको हल किया जाए। और जब आप जाके किसी दूसरे आदमी के साथ बैठ के उनके साथ ऐसी बातें करेंगे, तो उससे ये मसले हल नहीं होते। अगर आपको इतनी इंसाफ की फिक्र है, इतना आपको प्रॉब्लम बना हुआ कि इंसाफ किसी को नहीं मिल रहा, तो यहाँ यूरोप है, आप दुनिया के किसी मुल्क में भी रहते हैं, तो कवानीन है और अदालतें हैं, अदालती निज़ाम है, पुलिस है, आपकी बात सुनती है और आपकी मदद भी करती है। अगर आप 18 साल से नीचे आपकी उम्र छोटी है, फिर भी ऐसे इदारे बने हुए हैं कि वो जनाब बाकायदा तौर पर मदद भी करते हैं और किसी वकील की ज़रूरत नहीं होती, कोई खर्चा नहीं आता। अगर तो आप सच बोल रही है, हक पर है, तो मेरा ख्याल है कि दुनिया का कोई मुल्क ऐसा नहीं जहाँ पे आपको जाके तो FIR दर्ज कराने में कोई मुश्किल हो। मगर जब आप खुद आके सोशल मीडिया पे बातें करेंगे, उससे ना तो आपकी इज्जत रहेगी, जो लोग आप के साथ होंगे वो सिर्फ अपने प्रोग्रामों की ये रौनक बढ़ाने के लिए सोशल मीडिया पे आएंगे और प्रोग्राम करेंगे। अगर आप देखते हैं कि आपके साथ कोई ऐसा मसला बना है, तो आप किसी भी मुल्क में पुलिस के पास जाए, आप हक पर है, तो वो मीडिया पे वैसी न्यूज़ आ जाती है। अगर आप झूठ बोल रहे फिर भी आ जाती है। अगर ये ममालिक जो देख रहे हैं आप यहाँ पे, यहाँ तो 40 साल 41 साल के बाद भी अगर कोई केस खुल जाए, जिस तरह आजकल आपके इल्म में है कि एक यहाँ के लॉर्ड है, उनका भी केस खुला हुआ है, और वो 41 साल पहले जब वो यंग थे, जवान थे, उस उम्र में उनसे वो कुछ गलतियां हुई, मगर उन पे फर्द जुर्म आयद कर दी। नाज़रीन, बात बताने का मकसद ये है कि अपने आप को तमाशा नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि जब तमाशा बनता है तो पूरी दुनिया फिर देखती है। इसमें ना तो किसी को सजा हुई, किसी को ना कोई पता, ना बात, ना चीत। इसलिए कवानीन जो है उसके मुताबिक अपने आप को, मेरा ख्याल है कि इंसान को अपने कवानीन का सहारा लेना चाहिए। दूसरी बात ये है कि जो लोग दूसरे लोगों के साथ मिल जाते, जाके अपनी तरफ से वो कह रहे होते हैं कि हम आवाज़ उठा रहे हैं, तो आज दुनिया में कितने जराइम होते हैं, कितने मजलूम लोग हैं पूरी दुनिया में,
کبھی ان کے لیے تو کسی نے آواز نہیں اٹھائی. پاکستان کی بات کر لیتے ہیں کیونکہ ہمارا تعلق پاکستان سے ہے. ریپ کے گینگ ریپ بڑے بڑے وڈیرے جو ہے کتنے غریب لوگوں کے بچیاں بچے ان کی عزتوں سے زندگیوں سے کھیل چکے ہیں. آئے دن کوئی نہ کوئی لاش مل جاتی ہے 4 سال کی بچی کی 3 سال کی بچی کی 2 سال کی بچی کی, مگر کوئی آواز نہیں اٹھاتا. ہر چیز پہ حکمت عملی سے کام لینا چاہیے. اگر آپ کسی مذہب کے ساتھ وابستہ ہیں تو یہ نہیں کہ آپ دوسرے لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے تو ایسے کام شروع کر دیں کہ جو مناسب نہ ہو. یہ ویسے میں نے آپ کو بتا دیا, اور پھر کچھ لوگ وہاں بیٹھے ہوئے ایسے قوانین بتا رہے ہیں کہ جناب آپ کے پاس یہ بھی رائٹ ہے یہ بھی رائٹ. کس کو نہیں یہ چیزوں کا پتا؟ یہاں صرف آپ پولیس کے پاس جائیں وہ پوری مدد کرتے ہیں آپ کی. یہ کوئی پاکستانی سلسلہ تو نہیں ہے, سسٹم تو نہیں ہے. پاکستان میں بھی آج دیکھے کہ جب آواز اٹھائی جاتی ہے تو آواز سنی جاتی ہے. اگر وہ نہ سنے تو آپ کے پاس اگر غیر ملکی پاسپورٹ ہے تو پھر بھی سنی جاتی ہے. یہ وجیہ والا کیس آپ کے سامنے ہے. جب پاکستانی پولیس سے حرام کھاتی رہی پھر امریکن کونسلیٹ نے جس طرح کیس کو اٹھایا اور جس طرح وہ ملزم گرفتار ہوئے سب کچھ ہو جاتا ہے. تو تماشا نہ بنائیں سوشل میڈیا پہ اور مخالفین کے ساتھ منافقین کے ساتھ بیٹھ کر ایسے تماشے نہیں کرنے چاہیے میرے خیال میں. اگر چھوٹی سی بات کر لیتے ہیں کہ لوگ سوچتے ہیں کہ اس طرح کسی کو کوئی نقصان ہوگا, کوئی نقصان نہیں ہوگا. اگر احمدیوں کی بات کر لے 120-30 سال سے جماعت چل رہی ہے, کئی دفعہ کئی مسئلے بنے کئی کچھ ہوا, مگر وہی لوگ کامیاب رہے جن کا خلافت کے ساتھ مضبوط تعلق تھا. اس لیے میں سب اپنے دوستوں سے بھائیوں سے یہ گزارش کروں گا کہ اپنے مسائل اپنے گھروں میں حل کرنے چاہیے. اور آپ کے ذہن میں کیا ہے کہ جن لوگوں کے ساتھ آپ جا کے بیٹھتے اٹھتے ہیں وہ آپ کے لیے یہ مسئلہ حل کر سکتے ہیں کوئی, یا ان کے پاس کوئی قانون ہے یا ان کے پاس کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے. وہ صرف انتشار پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں. چند منٹ کے لیے چند گھنٹے کے لیے چند دن کے لیے آپ کی بلے بلے ہو جائے گی, مگر بعد میں کیا ہوگا؟ ایک مثال بنی ہوئی ہے دھوبی کا کتا گھر کا نہ گاٹ کا. یہ بڑے لوگوں نے مثالیں جو بنائی ہوئی ہیں یہ بیکار میں نہیں بنی ہوئی. اگر انصاف کے لیے آپ وہاں پہ گئے ہیں تو آپ کو یہ بھی علم ہونا چاہیے کہ انصاف کے لیے عدالتیں ہیں, پولیس اسٹیشن ہے, ہر جگہ موجود ہے. تو یہ ایک چھوٹا سا میں نے آج آپ لوگوں کو مشورہ دیا جو بھی ہمارے لوگ پروگرام دیکھتے ہیں کہ وقتی طور پر اپنی شہرت حاصل کرنے کے لیے ایسے کام نہ کریں جو مناسب نہیں. اور ویسے بھی میرا خیال ہے کہ جو مخلص انسان ہوگا جو جانتا ہے کہ میں سیدھے راستے پہ چل رہا ہوں وہ باہر نہیں جائے گا, وہ اپنے گھر کے معاملات گھر میں حل کرے گا. میرا خیال آج اتنا بہت ہے. جو میں کہنا چاہ رہا ہوں وہ سمجھ چکے ہیں آپ لوگ. جڑے رہنا نیوز ٹی وی انٹرنیشنل کے ساتھ. کل پھر ملیں گے نئے پروگرام میں.